अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ भाई। और जनाब क्या हो रहा है जी? तो क्या कर रहे थे? अच्छा, तैयार बैठे हैं आज काम करने के लिए, ये तो बहुत ही अच्छी बात है। और मुझे पता है कि मुझे ऐसा लगता है कि जिस तरह से हम अपनी उर्दू की क्लासेस में पढ़ रहे हैं, नई चीज़ें सीख रहे हैं, तो आपके अंदर भी उर्दू ज़बान को मज़ीद सीखने का, इसमें मज़ीद चीज़ें नई, हर रोज़ कुछ नया सीखना, कुछ नया लिखना, ये सारी चीज़ें, इस चीज़ का शौक़ आपके अंदर भी पैदा हो गया होगा। क्योंकि मैंने आपसे हमेशा कहा है कि हम आजकल जो काम कर रहे हैं ना तख्लीकी लिखाई का, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग एक्टिविटी है। क्योंकि देखिए तख्लीकी लिखाई में हमारे पास कितना बिल्कुल हमें इजाज़त होती है कि हम हमारे जहन में जो जुमले आते हैं, जो हम सोचते हैं, हम उसे अपने अंदाज़ में लिख सकते हैं, अपने अंदाज़ में बोल सकते हैं, कह सकते हैं। तो ये सबसे अच्छी चीज़ होती है, सबसे अच्छी एक्सरसाइज होती है अपने आप को, अपने तासुरात को एक्सप्रेस करने के लिए। और इस चीज़ से हमें पता है हमारी इमेजिनेशन बढ़ती है, हमारी क्रिएटिविटी बढ़ती है, हम बहुत कुछ मज़ीद अच्छा नया सोचने भी लगते हैं, नया लिखने भी लगते हैं। ठीक है, तो आपको पता है ना आज हमें क्या काम करना है उर्दू की क्लास में? आज हम अपनी तख्लीकी लिखाई की जो मश्क हमने शुरू की है उसे आज हम इंशाअल्लाह ख़त्म करेंगे। और आज की इस क्लास में इस तख्लीकी लिखाई की मश्क के साथ ही हमारा जो चैप्टर नंबर 7 सबक नंबर 7 है ये भी मुकम्मल हो जाएगा इंशाअल्लाह। तो फिर तैयार हैं आप? अच्छा, अब मुझे ये बताइए कि पिछली क्लास में मैंने आपसे कहा था कि हमने भाई हम क्या लिख रहे थे तख्लीकी लिखाई में? मकालमा, ठीक है ना, मकालमा निगारी कर रहे थे। तो जो मकालमे हमने लिखे थे उनकी तरतीब अभी हमने नहीं लिखी थी, नहीं तय की थी, तरतीब पे हमने कोई बात नहीं की थी। मैंने आपसे कहा था कि तरतीब आप सोचिएगा, ठीक है, और फिर आपके हिसाब से जो तरतीब बनती है उसकी एक वॉइस रिकॉर्डिंग बना के अपनी टीचर को भेजिएगा। आपने भेजी? गुड, वेरी गुड। अगर भेजिए तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है ना, तभी तो पता चलेगा कि आप कितना इस चीज़ को सीख रहे हैं, आपने क्या सीखा है इस तख्लीकी लिखाई से। तो आज जो हमें काम करना है वो ये कि मैंने जो तरतीब सोची है आज मैं वो आपसे शेयर करूँगी, ठीक है। तो इस तरतीब को समझाने के लिए आप सबसे पहले क्या कीजिए, सबसे पहले अपनी किताब का सफ़ा नंबर 50 पेज नंबर 50 खोल लीजिए, ठीक है। सबने ओपन कर लिया? वेरी गुड। अब इस पेज पे हमारे पास क्या मौजूद है? हमारे पास मौजूद है मकालमे का नक्शा, ठीक है। क्या मौजूद है? मकालमे का नक्शा, यानी मैप है हमारे पास मकालमे का। तो इस मैप से ना हमें पता है क्या आसानी होती है? इस मैप से हमें पता चलता है कि हमने इस चीज़ को लिखना कैसे है अब तरतीब में, कि जब आप अब अपनी कॉपी में इस मकालमे को तरतीब से तहरीर करेंगे, तरतीब से खुशखत तरीके से लिखेंगे, तो वो लिखेंगे किस तरह, इस मैप से हमें ये आसानी हो जाती है, इस नक्शे से हमें ये समझ आ जाता है, ठीक है। तो चलें पहले इस नक्शे पे बात कर लेते हैं। अब यहाँ देखिए इस नक्शे में सबसे पहले उन्वान है, यानी जब आप अपनी कॉपी में अब इस मकालमे को तरतीब में लिखेंगे तो सबसे पहले उन्वान लिखेंगे, ठीक। उसके बाद मंजर कशी, जो यहाँ पे लिखा है कि ज़रूरी नहीं भी है, ठीक है, कि अगर आप नहीं भी लिखें तो भी कुछ नहीं होता, यानी हम डायरेक्ट जो है वो मकालमे भी शुरू कर सकते हैं। अगर मंजर कशी के कुछ जुमले हमने लिखे हैं तो वो यहाँ पर आ जाएंगे उन्वान के बाद। उस उन्वान के बाद मंजर कशी, फिर मंजर कशी के बाद हमारे पास यहाँ पे मकालमे शुरू हो जाते हैं। पहला शख्स, दूसरा शख्स, पहला शख्स, दूसरा शख्स, पहला शख्स, दूसरा शख्स, यानी किरदार के नाम आते जाएंगे और हमारे मकालमे तहरीर हो जाएंगे। फिर आखिर में फिर मंजर कशी है, अगर हमने लिखी है तो हम आखिर का भी कोई मंज़र अगर हमने लिखना है तो हम लिखेंगे, वरना वो भी ज़रूरी नहीं है, हमारा मकालमा मकालमे पर ही ख़त्म हो सकता है, ठीक है।
تو اس طرح سے ہم نے اس اپنے مکالمے کو اپنی کاپیز میں تحریر کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہے کہ آپ اس مکالمے کو کیسے لکھیں گے ترتیب کے ساتھ؟ ترتیب پہ ہم ابھی بات کرتے ہیں۔ آپ یہ دیکھ لیجئے کہ اس نقشے میں کس طرح سے مکالمہ لکھا گیا ہے، سمجھایا گیا ہے، ٹھیک ہے؟ چلیں اب ہم بات کرتے ہیں ترتیب پہ کہ ہم نے جو تمام جملے لکھے تھے ان میں سے اب جملوں کی ترتیب کیا ہو سکتی ہے؟ ایسی ترتیب کہ جس کو جب پڑھا جائے تو پورا مکالمہ آسانی سے سمجھ میں آ جائے، پورا ایک منظر ہمارے سامنے آ جائے، ٹھیک ہے؟ چلیں اب جو ہم نے لکھا تھا مسودہ سازی میں، یا جو پچھلی کلاس میں نے آپ کو کام کرایا تھا، جو جملے سازی کروائی تھی، اس میں ہم نے جو آپ کو یاد ہے نا، میں نے آپ کو جملے بنوائے تھے جس میں نے آپ سے کہا تھا کہ ہم کچھ جملے ایسے لکھ رہے ہیں جن سے ہمیں پتہ چلے کہ یہ مکالمہ ہوا کہاں ہے، ماحول کیا تھا، منظر کیا تھا۔ تو سب سے پہلے ہم وہی جملے لکھیں گے، ٹھیک ہے؟ عنوان آ گیا ہمارا ہمدردی، ٹھیک؟ پھر ہم نے جملے لکھے منظر کشی کے، جو جملے میپ میں تھے نا کہ یہاں منظر کشی ہونی چاہیے، وہاں پہ ہم لکھیں گے رات کا سما تھا، ہر طرف اندھیرا چھایا ہوا تھا، درخت کی ٹہنی پر ایک بلبل اداس بیٹھا ہوا تھا، ایک جگنو بلبل کے پاس آیا اور بولا، ٹھیک ہے؟ اب ہم جملوں کو ترتیب دے رہے ہیں، آگے پیچھے کر رہے ہیں ہم جملوں کو، یاد رکھیے گا، ٹھیک؟ پھر ہمارا مکالمے شروع ہوئے، ٹھیک ہے نا؟ ہمارے مکالمے اب شروع ہوں گے۔ پھر ہم کون سا مکالمہ پہلے لکھیں؟ اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ سب سے پہلے کیا بات ہوئی ہوگی، کون سا مکالمہ آنا چاہیے۔ تو سب سے پہلا مکالمہ ہونا چاہیے کون سا بھائی؟ کہ ہم سب سے پہلے لکھیں مکالمے میں کہ جگنو نے کیا کہا؟ اس اندھیری رات میں ایسے اکیلے کیوں بیٹھے ہوئے ہو؟ بلبل نے کہا پورا دن دانا چگنے میں گزار دیا، اب رات ہو گئی ہے، سوچ رہا ہوں گھر کیسے جاؤں۔ اس کے بعد جگنو نے کیا کہا ہوگا؟ جگنو نے کہا میں ایک چھوٹا سا کیڑا ہوں لیکن آپ کی مدد کر سکتا ہوں۔ بلبل نے کہا اس اندھیری رات میں میری مدد کیسے کرو گے؟ پھر کیا کہا ہوگا جگنو نے کہا میں اس کالے اندھیرے کو روشنی میں بدل دوں گا۔ بلبل نے کہا پر وہ کیسے؟ جگنو نے جواب دیا اللہ تعالیٰ نے مجھے روشنی سے نوازا ہے۔ بلبل نے کہا کیا خوب قدرت ہے میرے رب کی۔ اس کے بعد کیا بات ہوئی دونوں میں؟ کون سا مکالمہ ہم لکھیں؟ اس کے بعد جگنو نے کہا اس دنیا میں وہی لوگ اچھے ہیں جو دوسروں کے کام آتے ہیں۔ تو بلبل نے کہا تم دوسروں کی مدد کرتے ہو، اللہ تعالیٰ اس کام سے بہت خوش ہوں گے۔ اور آخر میں پھر مکالمہ کون سا لکھیں گے ہم؟ جگنو نے کہا اب چلو چلتے ہیں تمہارے گھر کی طرف۔ اور بلبل نے کہا میری مدد کرنے کا بہت شکریہ۔ اس طرح ہم نے اپنا مکالمہ یہاں پہ مکمل کر لیا۔ اب آج جو ہم نے یہ ترتیب سیکھی ہے، اس ترتیب کو جب آپ پڑھیں گے تو آپ کو پورا منظر آسانی سے سمجھ میں آ جائے گا، ٹھیک ہے؟ ترتیب ہوتی ہی اسی لیے ہے تاکہ ہمیں منظر صحیح پڑھنے والے کو اور سننے والے کو سمجھ آ سکے۔ تو آپ نے کیا کام کرنا ہے؟ آپ نے اس مکالمے کو اب ترتیب سے پورا مکالمہ اپنی کاپی میں تحریر کرنا ہے، خوشخط طریقے سے کیجئے، مارکرز، پینسلز، کلر پینسلز، پکچرز ڈرا کر لیجئے، پیسٹ کر لیجئے، جگنو بلبل بنا لیجئے، اور اس طرح بہت پیارے طریقے سے اپنی یہ پریزنٹیشن مکالمے کی مکمل کرنی ہے آپ نے، اور پھر اس کی تصویر اپنے ٹیچر کو سینڈ کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ ترتیب آپ نے دیکھنی ہے، میری ترتیب لکھیے یا آپ نے جو ترتیب لکھی، اگر وہ ترتیب صحیح ہے، اس کو پڑھ کے سمجھ آ رہا ہے پورا منظر، تو ٹھیک ہے،
ٹھیک ہے نا, ورنہ آپ میری ترتیب لکھیے اور پھر اس کے بعد اپنے کام کی تصویر اپنے ٹیچر کو سینڈ کر دیجیے گا. ٹھیک ہے, ترتیب سمجھ میں آ گئی آپ کے؟ مجھے امید ہے کہ آپ کو مکالمہ لکھنے کا طریقہ سمجھ آ گیا ہوگا. ٹھیک, چلیں پھر دیں مجھے اجازت, انشاءاللہ اگلی کلاس میں ملتے ہیں. اللہ حافظ.